बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आपको बताएं कि एनसीओसी ने बड़े फैसले कर लिए। मुल्क भर में शादी हॉल्स और सिनेमा घर और रेस्टोरेंट 15 मार्च से खुल जाएंगे। तिजारती मराकज के लिए वक्त की हद भी खत्म कर दी गई। इसके अलावा इंडोर तकरीबात में भी कोई रुकावट नहीं होगी। आपको अपडेट कर रहे हैं कि एनसीओसी ने बड़ा फैसला ले लिया है। मुल्क भर में शादी हॉल्स और सिनेमा घर और रेस्टोरेंट्स 15 मार्च से खुल जाएंगे। तिजारती मराकज के लिए वक्त की हद भी खत्म कर दी गई। इसके अलावा इंडोर तकरीबात में भी कोई रुकावट नहीं होगी। हम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। एनसीओसी का बड़ा फैसला सामने आया है। मुल्क भर में शादी हॉल्स और सिनेमा घर में 15 मार्च से तमाम तरह की पाबंदियां खत्म की जा रही हैं, उनको खोला जा रहा है। तिजारती मराकज के लिए वक्त की हद भी खत्म कर दी गई है। इसके अलावा इंडोर तकरीबात में भी कोई रुकावट नहीं होगी। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें। एनसीओसी ने बड़े फैसले कर लिए। मुल्क भर में शादी हॉल्स और सिनेमा घर और रेस्टोरेंट 15 मार्च से खुल जाएंगे। इसी पर मजीद बात करेंगे शहराज भट्ट से। शहराज भट्ट, अपडेट कीजिएगा। रेस्टोरेंट्स की और इसके साथ साथ कारोबारी मराकज़ की, स्कूलों की और दीगर दफातर की जो रौनकें हैं वो मान पड़ चुकी थी। और कोविड की वजह से जैसा कि हमने देखा कि 2 से 3 मरतबा लॉकडाउन हुआ। लॉकडाउन के बाद अगर इजाज़त दी भी गई तो उसमें हदूद जो हैं वो मुतय्यन की गई थी और कुछ कंडीशंस लागू कर दी गई थी, ख़ास तौर पर रेस्टोरेंट्स के ऊपर, शादी हॉल्स के ऊपर, कि आप इंडोर फंक्शंस जो हैं वो नहीं कर सकते। और सख्त सर्दी की वजह से कोई आउटडोर फंक्शंस करने पर राज़ी नहीं था। यही वजह थी कि मार्की एसोसिएशंस ने और ख़ास तौर पर शादी हॉल्स मालिकान ने, रेस्टोरेंट्स मालिकान ने जो है वो नाकाबिले तलाफी नुकसान उठाया है, क्योंकि उनकी जगह ज़्यादातर बेशतर मालिकान की जगह जो होती है वो रेंट पर होती है और लाखों रुपए का रेंट जो है वो बढ़ता चला जा रहा था, जबकि इनकम जो है वो ना होने के बराबर थी। लेकिन अब हुकूमत की जानिब से जो कदम उठाया गया है और जो इसको दोबारा से बहाल करने की और दोबारा रौनकें जो हैं वो बहाल करने का फैसला किया गया है, इस पर मार्की एसोसिएशंस और जो शादी हॉल्स के मालिकान हैं उनका क्या मौक़िफ़ है, गुफ्तगू करने के लिए मलिक नवाज़ मेरे साथ मौजूद हैं। मलिक साहब, क्या कहेंगे हुकूमत की जानिब से ये कदम जो उठाया गया, सराहेंगे? देर आयद दुरुस्त आयद? जी, लास्ट नाइट सर्कुलेशन आया जी एनसीओसी की तरफ से। उन लोगों ने हमें इंडोर फंक्शन करने की परमिशन दी है, तो हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। वही आप वाली बात देर आयद दुरुस्त आयद। हम लोगों ने पिछले 1.5-2 साल से बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना किया है कोविड की वजह से। तो अब माशाल्लाह से गवर्नमेंट की वैसे पॉलिसी है, हम खान साहब की पॉलिसी है कि वो बिज़नेस फ्रेंडली इन्वायरमेंट देना चाहते हैं। उन्होंने तावन किया है। अभी रात का उनका जो डिसीजन है वो हम वेलकम करते हैं। पूरी ना सिर्फ फैसलाबाद, पंजाब, हमारी जो एसोसिएशन है उसकी तरफ से वेलकम करते हैं कि इन्होंने हमें इंडोर फंक्शंस की परमिशन दी है। अच्छा, और ये भी बता दीजिएगा कि इसमें कई दफ़ा होता है कि फ़ैसलों में अनसर्टेनिटी होती है। कुछ ऐलान कर दिया जाता है, उसके 5-10 दिन बाद यूँ चलाना शुरू हुआ, बिज़नेस स्टार्ट हुआ, उसके बाद दोबारा से गवर्नमेंट का कोई ना कोई और ऑर्डर आ गया। तो ये नहीं होना चाहिए। मेरे ख्याल में कंसिस्टेंसी होनी चाहिए ऑर्डर। जी बिल्कुल ऐसी बात है। इसमें कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, क्योंकि ये लोग पहले बुकिंग करवाते हैं। मतलब जब अनसर्टेनिटी आती है तो लोग डबल माइंडेड हो जाते हैं, वो बुक नहीं करवाते। वो कहते हैं कि पता नहीं कल गवर्नमेंट को क्या डिसीजन आ जाता है, तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं। उसकी वजह से हमारा बिज़नेस जो है ना वो डिस्टर्ब होता है। मतलब अभी जैसे हमारा पिछले जब से हम लोग बिज़नेस कर रहे हैं, ये हमारा दिसंबर नवंबर हमारा पीक टाइम होता है। तो गवर्नमेंट की या मतलब कोविड की वजह से, ये अनसर्टेनिटी की वजह से हमारा नवंबर दिसंबर इंतहाई बुरा गया। हमने बड़ी मुश्किल से इसको मैनेज किया। अब माशाल्लाह से ये मतलब उसका प्रेशर अभी आया है मार्च में। मतलब अब थोड़ी सर्टेनिटी आई है, जैसे गवर्नमेंट की अनाउंसमेंट आ चुकी है, तो अब लोग सर्टन हैं कि इसमें कोई एम्बिग्यूटी नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब वो लोग डेट रख सकते हैं और हम फंक्शन के मैनेज करेंगे। ठीक है, फंक्शन को मैनेज करेंगे। मार्च ही था वही महीना जिसमें कोविड का जो पीक था और लॉकडाउन शुरू हुआ लास्ट ईयर, और आज पूरा 1 साल हो गया है। मार्च में ही जाके दोबारा से कारोबारी सरगर्मियां जो हैं बहाल हो रही हैं। उम्मीद करते हैं कि गवर्नमेंट अपने फैसले पर मुस्तकिल मिजाजी रखते हुए इसको बहाल रखेगी, ताकि जो 1 साल के अंदर नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान कारोबारी हजरात ने बर्दाश्त किया है उसको दोबारा से ओवरकम किया जा सके। नुकसान को ओवरकम किया जाएगा। शहराज भट्ट, आप अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया।
ابھی آپ کو بتائیں پنجاب بھر کے دکانداروں کے لیے بڑی خوشخبری سامنے آ گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں کاروباری مراکز کے لیے اوقات کار مقرر کرنے اور پولیس کی کارروائی کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ عدالت نے دکانیں کاروباری مراکز ریگولر کرنے، اوقات کار پر کھولنے اور دکانداروں کو بلا وجہ پریشان نہ کرنے کا حکم دے دیا۔ اسی پر بات کریں گے عثمان الیاس سے، جی اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل پنجاب بھر کے دکانداروں کے لیے بڑی خوشخبری ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں جو دکانوں کے اور کاروباری مراکز کے اوقات کار مقرر کرنے اور پولیس کی کارروائی کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ شہری محمد بلال کی درخواست میں جو ہے کیس کی سماعت کی گئی اور عدالت نے جو ہے حکم جاری کیا ہے کہ دکانیں جو اور کاروباری مراکز ہیں وہ ریگولر اوقات پہ کھولے جائیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے اس بات کی ہدایت بھی کی ہے پولیس حکام کو کہ دکانداروں کو اور کاروباری حضرات کو جو ہے بلا وجہ پریشان نہیں کیا جائے گا کاروبار کرنا۔ عدالت نے اس بات پہ ریمارکس یہ کہ کاروبار کرنا ہر بنیادی فرض کا جو ہے حق ہے، اور اس کو مکمل طور پہ جو ہے جیسے کرونا سے پہلے جو کاروبار حضرات تھے اپنی دکانیں اپنے ریگولر اوقات کار پر کھولتے اور بند کرتے تھے، اس حوالے سے جو ہے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے اور عدالتی حکم دیا گیا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کا بھی کہا گیا ہے کہ جو دکاندار حضرات ہیں وہ بھی احتیاطی تدابیر جو ہے اس کو جو ہے خاطر میں لائیں، اور جو پولیس حکام ہے اس کو اس بات کی جو ہے حکم دیا گیا ہے کہ دکانوں کو اگر بلا وجہ پریشان نہیں کیا جائے گا اور بغیر نوٹس کے کسی بھی دکان پہ جو ہے کسی قسم کی کارروائی نہیں کی جائے گی۔ دکانداروں کو جو ہے اس بات کا اب جو ہے ریلیف دے دیا گیا ہے کہ جیسے کرونا سے قبل جو ہے دکانیں ریگولر اوقات کار پہ کھلتی تھیں، ویسے ہی اب دوبارہ جو ہے دکانیں اپنے ریگولر اوقات کار پہ کھلیں گی۔ بہت شکریہ عثمان الیاس تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد اسپتالوں کا رخ کرنے والے 10% مریضوں میں ٹی بی کا انکشاف ہوا۔ محکمہ صحت نے اسپتالوں میں مریضوں کی اسکریننگ کا ہدف مقرر کر دیا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اس حوالے سے، فیصل آباد اسپتالوں کا رخ کرنے والوں میں 10% مریضوں میں ٹی بی کا انکشاف ہوا۔ محکمہ صحت نے اسپتالوں میں مریضوں کی اسکریننگ کا ہدف مقرر کر دیا ہے۔ اسی سلسلے میں آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسپتالوں میں فیصل آباد کے اسپتالوں کا رخ کرنے والے 10% مریضوں میں ٹی بی کا انکشاف ہوا ہے۔ اسی پر مزید بات کریں گے عزادار حسین سے۔ عزادار اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ ہیلتھ سینٹر میں ٹی بی کے حوالے سے اہم میٹنگ ہوئی جس میں محکمہ صحت کے افسران نے شرکت کی، اور اس سلسلے میں سی ایل فیصل آباد ڈاکٹر مشتاق سپرا کی جانب سے سربراہی کی گئی۔ کیا مقصد ہے ٹی بی کے حوالے سے جانتے ہیں سر، کیا کہیں گے اس میٹنگ میں؟ دیکھیں، جو ہماری پریونشن لیول پہ ایک ڈسٹرکٹ پریونشن ریویو میٹنگ ہوتی ہے، اس کے بعد ہم ڈسٹرکٹ لیول پہ بھی سارے جتنے ہمارے روڈ میپ کے انڈیکیٹرز ہیں ان کی ایک ریویو میٹنگ کنڈکٹ کرتے ہیں۔ اور واپسی پہ میں نے آج جو ہمارے ڈی ایچ او پی ایس ہیں اور ڈی ایچ او میڈیکل سروسز ہیں ان کے ساتھ، اور جو ڈاکٹر صاحب کو ابھی ہم نے نئی ڈیوٹی اسائن کی ہے ڈسٹرکٹ ٹی بی کنٹرول پروگرام کی، تو ان کے ساتھ ایک اورینٹیشن میٹنگ کی ہے جس میں مقصد یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب کو ان چیزوں کا بریف کر دیں کہ ٹی بی کے بارے میں جو ہماری فیلڈ فورس کام کر رہی ہے ان کی کس طرح اورینٹیشن کروانی ہے، تاکہ وہ فیلڈ میں ان کو ایک تو موٹیویٹ کر سکیں، اور ان کو ایک جو کلیئر ٹارگٹس ہیں کہ اگر ایک ہمارا سینٹر ہے، ڈی ایچ کیو ہے، الائیڈ ہے، یا ہمارا ٹی ایچ کیو ہاسپٹل ہے، یا آر آئی سی جہاں پہ یہ سروسز گورنمنٹ کی طرف سے فری ہیں، ان کو بتا سکیں کہ جی آپ نے ایک مہینے میں 100 مریض آئیڈینٹیفائی کرنے ہیں اور 3 مہینوں میں آپ نے 300 مریض آئیڈینٹیفائی کرنے، اس کے حساب سے وہ ویجیلنٹ ہوں۔ اس کا ایک اسٹینڈرڈ گورنمنٹ کی طرف سے ڈائریکشن ہے کہ جتنے مریض ٹی بی آتے ہیں ان میں سے 10% جو ہیں ان میں ٹی بی ہو سکتی ہے، اس میں سے ہمیں ٹی بی کے مریض ملتے ہیں، اور یہ اورینٹیشن ڈاکٹر صاحب اپنے فیلڈ فورس نیچے گراؤنڈ لیول تک سارے لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ جی بالکل، مقصد یہی ہے کہ جو ڈسٹرکٹ ٹی بی کنٹرول پروگرام فیصل آباد کے کوآرڈینیٹر ہیں انہیں ہدایت کی گئی ہے کہ وہ مختلف تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال اور جو مراکز صحت بنائے گئے ہیں وہاں پہ جائیں اور وہاں پہ جا کر عملے کو تاکید کریں کہ انہیں جو ہدف دیا گیا ہے اسے وہ مکمل حاصل کریں۔ جی، مریضوں میں ٹی بی کا انکشاف ہوا ہے۔ عزادار حسین آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ ایف ڈی اے سٹی میں مختلف رقبہ جات کے 532 پلاٹس نیلامی کے ذریعے فروخت ہوں گے۔ نیلامی کے لیے 3 اور 4 مارچ کی تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ جی بالکل، آپ کو اپڈیٹ کریں، فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا بڑا فیصلہ سامنے آیا۔ اسی حوالے سے مزید اپڈیٹس لیں گے محمد رمضان مرزا سے، جی آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ایف ڈی اے انتظامیہ کی جانب سے ایف ڈی اے سٹی میں ایک بار پھر وہاں پر باقی رہ جانے والے پلاٹوں کی نیلامی کے حوالے سے فیصلہ کیا گیا ہے۔ 3 اور 4 مارچ کو نیلامی ہوگی۔ ہمارے ساتھ ڈائریکٹر جنرل ایف ڈی اے موجود ہیں، ان سے ذرا سے بات بھی کرتے ہیں۔ سر یہ بتائیے گا مجموعی طور پر کتنے پلاٹس ہیں، اور یہ بھی بتائیے گا کہ جو ڈیولپ ایریا ہے کیا یہ اس کی آخری نیلامی ہے یا اس کے علاوہ بھی کچھ پلاٹس باقی ہیں؟ بہت شکریہ۔ دیکھیں یہ تقریباً اس میں ہمارا کوئی 500 کے قریب ریزیڈینشیل پلاٹس ہیں اور 60 کے قریب کمرشل پلاٹس ہیں۔
یہ جب تک کہ ہمارے پاس اویلیبل ہیں یہ پروسیس جاری رہے گا. لیکن میں آپ کے چینل کے توسط سے لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ بڑا گولڈن اپرچونٹی ہے, کیونکہ ابھی وہاں پہ لائٹ لگ گئی ہے, ڈیولپمنٹ کے ہمارے پاس پیسے آ گئے ہیں, فنڈز اویلیبل 106 کروڑ روپیہ ایف ڈی اے کے پاس اویلیبل ہے, جو کہ میرا نہیں خیال کسی فیصل آباد کے ڈیولپر کے پاس سر دست اتنا فنڈز اویلیبل ہوں گے. تو اس کو یوٹیلائز بھی کریں گے انشاءاللہ, اور ایف ڈی سٹی کو ہم کامیاب کریں گے. لوگوں کے لیے بہترین موقع ہے, اس وقت ریٹس بہت مناسب ہیں, تو وہ اس آکشن میں شامل ہو کے زیادہ سے زیادہ شامل ہوں اور اپنی انویسٹمنٹس کریں. محفوظ انویسٹمنٹ ہے, گورنمنٹ کی پروٹیکشن ہے اس میں سیکیورٹی پیپرز ہم یوز کیے ہوئے ہیں جس میں ڈپلیکیٹ اور 2 نمبر فائلیں نہیں بن سکیں گی. اس کے علاوہ ہم اس کو ایک ہورائزن ٹیک نام کی کمپنی کو انگیج کیا ہے جو کہ اس کو ڈیجیٹائز کر رہے ہیں, جس میں تھم امپریشن لگ رہے ہیں, اسمارٹ کارڈ دے رہے ہیں لوگوں کو, جس سے کہ بغیر بندے کے ویریفیکیشن کے, وداؤٹ نادرا ویریفیکیشن کے کوئی پراپرٹی ٹرانسفر نہیں ہو سکے گی, کوئی گڑبڑ, کوئی فراڈ کا امکان نہیں رہے گا. تو یہ بہت اچھا ایک اپرچونٹی ہے لوگوں کے لیے کہ اس اپرچونٹیز کو یوٹیلائز کریں. بتائیے گا, کیونکہ بجلی ہمیشہ سے وہاں مسئلہ رہا ہے, تو پچھلے دنوں میں پیسے بھی آپ کی جانب سے فیس کو دے دی, تو کیا جتنا ڈیولپ ایریا ہے اس تمام میں آنے والے دنوں میں بجلی فراہم ہونے جا رہی ہے؟ دیکھیں, ہم نے جتنا ڈیولپ ایریا اور جتنا آگے بھی ڈیولپ ہونا اس کے بھی پیسے دے دیے ہیں. ہمارے ٹوٹل 92 میگا واٹ ہمارا ریکوائرمنٹ تھی, جو 2050 کی پیک لیول کے اوپر کیلکولیٹ کی گئی, جو کہ نہیں کرنی چاہیے تھی ان کو, لیکن بہرحال وہ ہو گئی. 92 میگا واٹ جو فیصل آباد کا 1/3 بنتا ہے جو الیکٹریسٹی کا لوڈ ہے, لیکن وہ سارے پیسے ہم نے پے کر دیے الحمدللہ, جو کہ پہلے تو ہم ڈیولپ ایریا کے بھی نہیں پے کر پا رہے تھے. اب ہم نے جو ابھی فیوچر میں بھی ڈیولپمنٹ ہونی ہے اس کے بھی پیسے پے کر دیے ہیں. تو ہم باؤنڈری وال کی کنسٹرکشن کرنے جا رہے ہیں. ٹوٹل یہ باؤنڈری وال ہوگی, اس میں پارکس کی کر رہے ہیں ہم, اس میں مین بولیوارڈ کو رینوویٹ کر رہے ہیں ہم, اس میں جو مین روڈز ہیں اس کی رینوویشن کر رہے ہیں, کمرشل ایریا کی رینوویشن کر رہے ہیں, الیکٹرک پولز, الیکٹریسٹی جو مین بولیوارڈ کو انڈر گراؤنڈ کر رہے ہیں. مطلب یہ ساری ایکٹیویٹیز جو ہیں ایٹ اے ٹائم سٹارٹ ہو چکی ہیں. تو آنے والے دنوں میں یو آر ان فار بگ سرپرائز انشاءاللہ. یہ ایف ڈی اے سٹی کے الاٹیوں کے لیے اچھی خبر ہے. ان کا کہنا ہے کہ وہ تمام انڈر ڈیولپ ایریا اس کی بھی بجلی جو ہے اس کی بھی فراہمی کے لیے جو ہے وہ پیسے دے دیے گئے ہیں. دیگر جو وہاں پر ضروریات ہیں ان کے اوپر کام جو ہے وہ جاری ہے. جی بہت شکریہ رمضان مرزا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. ایف بی آر نے آئندہ مالی سال کے دوران ٹیکس نیٹ میں اضافے, جعلی سیلز ٹیکس, انوائسز اور بجٹ سے تکنیکی سکم دور کرنے کے لیے ایف سی سی آئی اور دیگر اسٹیک ہولڈر سے تجاویز طلب کر لی. اسی پر مزید بات کریں گے عمیر عظمت سے. عمیر, اپڈیٹ کیجیے گا. ناظرین, سوشل میڈیا پر ایک اور فراڈ سامنے آ گیا ہے. او ایل ایکس کے ذریعے قسطوں پر سستی کار کے جھانسے میں سینکڑوں فیصل آبادی لاکھوں روپے گنوا بیٹھے ہیں. مدینہ ٹاؤن میں خواتین سمیت 15 رکنی گروہ سرگرم, ایک ہفتے میں 50 کے قریب مقدمات درج, 2 ملزم بھی گرفتار ہو چکے ہیں. مزید جانتے ہیں فرزانہ صدیق سے. جی اپڈیٹ کیجیے گا. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اہم خبر سے کہ ایک اور سوشل میڈیا پر کیے جانے والا فراڈ سامنے آ گیا ہے. او ایل ایکس کے ذریعے قسطوں پر سستی کار کے جھانسے میں سینکڑوں فیصل آبادی لاکھوں روپے گنوا بیٹھے ہیں. مدینہ ٹاؤن میں خواتین سمیت 15 رکنی گروہ سرگرم ہے. ایک ہفتے میں 50 کے قریب مقدمات درج ہوئے, جبکہ 2 ملزمان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. جی بالکل, آپ کو اپڈیٹ کریں. سوشل میڈیا پر ہونے والا ایک اور فراڈ سامنے آ گیا. او ایل ایکس کے ذریعے قسطوں پر سستی کار کے جھانسے میں سینکڑوں فیصل آبادی لاکھوں روپے گوا بیٹھے. مدینہ ٹاؤن میں خواتین سمیت 15 رکنی گروہ سرگرم ہو گیا. ایک ہفتے میں 50 کے قریب مقدمات درج ہوئے, 2 ملزم بھی گرفتار کر لیے گئے. 2 ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے. سوشل میڈیا پر ہونے والا ایک اور فراڈ سامنے آ گیا ہے. او ایل ایکس کے ذریعے قسطوں پر سستی کار کے جھانسے میں سینکڑوں فیصل آبادی لاکھوں روپے گنوا بیٹھے ہیں. مدینہ ٹاؤن میں خواتین سمیت 15 رکنی گروہ سرگرم ہوا ہے. ایک ہفتے میں 50 کے قریب مقدمات درج, 2 ملزم بھی گرفتار کر لیے گئے ہیں. ہمارا رابطہ بحال ہوا اپنی نمائندے سے. فرزانہ صدیق, جی اپڈیٹ کیجیے گا. بالکل, فیصل آباد کے شہری ہو جائیں ہوشیار. او ایل ایکس پر شہریوں کو سستے داموں ساتھ پر گاڑیاں بیچنے کا جھانسا دے کر شہریوں کو نقدی سے محروم کرنے والا 13 رکنی گروہ سرگرم ہو گیا ہے. جبکہ اس گروہ میں
खवातीन भी शामिल हैं। तहम थाना मदीना टाउन में गुज़िश्ता एक हफ्ते में इस गिरोह के खिलाफ 50 से ज़ायद मुकदमात का अंदराज कर लिया गया है। ये मुकदमे मुख्तलिफ मुतासरीन शहरियों की मुदैयत में दर्ज किए गए हैं, जिसमें यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि OLX पर उनको सस्ते दामों गाड़ी बेचने का झांसा दिया जाता है और जब वो अपनी रकम लेकर उनके दफ्तर पहुंचते हैं तो असलहे के जोर पर उनसे रकम छीन ली जाती है और उनको वहां से खाली हाथ लौटा दिया जाता है। तहम थाना मदीना टाउन पुलिस ने खवातीन समेत 13 नामजद मुल्ज़मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है, जिसमें बाकायदा तौर पर गिरोह के पास असलहे की मौजूदगी का भी जिक्र किया गया है। दूसरी जानब मदीना टाउन पुलिस का कहना है कि अभी तक सिर्फ 2 मुल्ज़मान को ही गिरफ्तार किया जा सका है, जबकि बाकी मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए भी छापे मारे जा रहे हैं। जी मारे जाए। बहुत शुक्रिया फरजाना सदीक तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद अराजी रिकॉर्ड सेंटर में इंचार्ज का तबादला साइलिन पर भारी पड़ने लगा। फर्द और रजिस्ट्री के हसूल के लिए आने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मज़ीद जानते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अपडेट कीजिएगा। बात की जाए राजी रिकॉर्ड सेंटर के बढ़ते हुए मसाइल की, तो यहाँ पर मसाइल तो अपनी जगह अहम, लेकिन यहाँ पर जो इंचार्ज है उनका तबादला होने की वजह से भी सैकड़ों साइलिन जो राजी रिकॉर्ड सेंटर सदर का रुख करते हैं वो भी यहाँ पर मौजूद ना होने की वजह से साइलिन को परेशानी का सामना। तो इसी हवाले से मजीद भी जानते हैं, रेवेन्यू का काम करने वाले एडवोकेट हमारे साथ मौजूद है। जी बताइएगा किन इशूज़ का सामना साइलिन को यहाँ पर। थैंक यू वेरी मच सर, आप इधर तशरीफ़ लाए तो लोगों के मसले मसाइल को उजागर करने के लिए आपका अप्रिशिएट करते हैं हम आपको। ये सेंटर में जो इंचार्ज ना होने की वजह से बड़े प्रॉब्लम आ रहे हैं और लोग जो है ना बेचारे बड़ी कॉम्प्लिकेशन का शिकार हैं, तो इसलिए मेरा मुतालबा है कि ये इंचार्ज को जल्द अज जल्द यहाँ तैनात होना चाहिए। जी यहाँ पर बात की जाए तो यहाँ पर जो इंचार्ज के ना होने की वजह से जो लोगों का जो दुरुस्ती का काम होता है, कोई भी नाम दुरुस्ती करनी या प्रॉपर्टी करनी, लोगों को मुश्किलात का सामना है। बहुत शुक्रिया अब्दुर्रहमान तफसीलात से आगाह करने के लिए। चिन्योर शहर पब्लिक टॉयलेट से महरूम हो गए। ज़िला इंतजामिया ने पब्लिक टॉयलेट्स को 28 साल कबल तजावुज़ात के नाम पर गिरा दिया था। इसी पर मजीद अपडेट लेंगे अब्दुल कदीर से, आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, चिन्योर शहर पब्लिक टॉयलेट से महरूम है। मुख्तलिफ जगहों पर पब्लिक टॉयलेट्स ना होने के बायस जो शहरी हैं उनको काफ़ी परेशानी का सामना भी करना पड़ता है। इस हवाले से हम मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने और यहाँ पर देखा जा सकता है कि 2.5 साल कबल जो पब्लिक टॉयलेट्स बनाए गए थे उनको तजावुज़ात की मद में गिरा तो दिया, लेकिन ताहाल नए पब्लिक टॉयलेट नहीं बनाया जा सके, जिसमें महकमा सेहत, महकमा तालीम और इसके अलावा असिस्टेंट कमिश्नर, DC ऑफिस और दीगर सरकारी महकमों में आने वाले जो शहरी हैं उन्हें जो है वो काफ़ी परेशानी का सामना भी करना पड़ता है। इस वाले से कुछ शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। सर बताइएगा, यहाँ पर पब्लिक टॉयलेट नहीं है, इस वाले से क्या इंतजामिया से मुतालबा करना चाहिए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम दूर दराज से लोग आते हैं यहाँ, चूँकि हमारा ज़िला कचहरी है और तहसील कचहरी भी है। यहाँ बहुत सारे सालीन भी आते हैं, बहुत सारे, चूँकि DC ऑफिस भी नज़दीक है और सारे जो आवाम इधर आती है अपने काम काज के लिए, मसाइल के लिए। तो पहले यहाँ बना हुआ था टॉयलेट और उसको एक्रोचमेंट का नाम देकर गिरा दिया गया है। अब यहाँ पे कोई सहूलत टॉयलेट की नहीं है जहाँ लोग जो अपना इस्तेमाल कर सके, लेकिन पता नहीं क्यों इंतज़ामिया तवज्जो नहीं दे रही है इस काम पर। ये तो बड़ा एक अहम काम है पब्लिक के लिए और पब्लिक के लिए टॉयलेट होना बहुत ज़रूरी है। और इदारों के बाहर भी जब जाते हैं तो उसमें भी टॉयलेट नज़र नहीं आते कहीं भी। हमें बहुत सारी दुश्वारी आवाम को भी है और जो आते जाते लोग हैं वो इसमें बड़े परेशान हैं, तो परेशानी का सामना भी करना पड़ता है और इस हवाले से शहर के मुख्तलिफ दूर दराज से आने वालों को मुश्किलात का सामना है। अब्दुल कदीर, आप आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। असिस्टेंट कमिश्नर्स के लिए मुतारिफ कराई गई ऐप के मुस्बत नताइज सामने आना शुरू। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी के ऑफिस में कारकर्दगी ऐप की मॉनिटरिंग के बारे में इजलास हुआ। ऐप से मुतालिक अमूर को भी ज़ेर गौर लाया गया। आपको अपडेट कर रहे हैं, असिस्टेंट कमिश्नर्स के लिए मुतारिफ कराई गई ऐप के मुस्बत नताइज सामने आना शुरू हो गए हैं। खबर शामिल करेंगे खेल के मैदान से। निजी स्कूल के लिए इमारतों की कमर्शलाइजेशन की शर्त खत्म न हो सकी। महकमा तालीम फैसलाबाद ने निजी स्कूल्स को कमर्शलाइजेशन का NOC जमा करवाने के लिए 6 माह की मोहलत दे दी। आपको अपडेट करें इस हवाले से। निजी स्कूल्स के लिए इमारतों की कमर्शलाइजेशन की शर्त खत्म न हो सकी। महकमा तालीम फैसलाबाद ने निजी स्कूल्स को कमर्शलाइजेशन का NOC जमा करवाने के लिए 6 माह की मोहलत दे दी। इसी हवाले से मजीद अपडेट लेंगे जहांगीर अशरफ से। जहांगीर बताएगा।
फैसलाबाद की तरफ से जो प्राइवेट स्कूल्स के लिए शर्त आयद की गई थी इमारतों की कमर्शलाइजेशन के हवाले से, क्योंकि वो डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी के सरबराह हैं, इस पर प्राइवेट स्कूल्स को 300 से ज़ायद नोटिस मौसूल हुए थे कि उनकी रजिस्ट्रेशन जो है मनसूख कर दी जाएगी अगर उन्होंने अपनी इमारतों को कमर्शियल नहीं करवाया। इस पर प्राइवेट सेक्टर की तरफ से दरख्वास्त भी जमा करवाई गई डिप्टी कमिश्नर को बतौर सरबराह डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी कि वो इस शर्त को ख़त्म करें, क्योंकि फैसलाबाद के अलावा किसी भी ज़िला में ये शर्त नहीं है और तमाम स्कूल्स को वैसे ही दीगर शराइत पर जो एनओसी है, जो रजिस्ट्रेशन है, वो दी जा रही है। लेकिन इस पर डिप्टी कमिश्नर की सदारत में होने वाली मीटिंग में ये शर्त ख़त्म तो नहीं की गई, लेकिन प्राइवेट सेक्टर को मजीद 6 माह की मोहलत दे दी गई है इमारतों को कमर्शलाइज करवाने के हवाले से। इस हवाले से प्राइवेट स्कूल्स का अभी भी यही मुतालबा है कि इस शर्त को ख़त्म किया जाए, क्योंकि पंजाब भर में सिर्फ फैसलाबाद में ये शर्त नाफिज की गई है, जिससे अक्सर छोटे स्कूल जो कि 1000 से भी कम फीस वसूल करने वाले हैं उनके बंद होने का भी खदशा है। इस हवाले से जी ठीक है, जहांगीर अशरफ आप अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। टैलेंट हिंट के तहत प्रोग्राम मुनक्किद कराने के लिए इंतजामिया मुतहरिक गायकी, मौसीकी, फाइन आर्ट, लिटरेचर और शॉर्ट स्टोरी के मुकाबले कराए जाएंगे। मज़ीद जानते हैं बाबर मुनीर से, जी आगाह कीजिएगा। बिल्कुल जी, पंजाब भर में वज़ीर-ए-आला पंजाब टैलेंट हंट प्रोग्राम जो है वो मुनक्किद करवाए जा रहे हैं। बाकी अजला की तरह ज़िला चिन्योट में भी जो चिन्योट इंतजामिया है वो भी मुतहर्रिक है, जो वज़ीर-ए-आला पंजाब टैलेंट हंट प्रोग्राम करवाया जा रहा है। तो इस सिलसिले में 27 तारीख तक दरखास्तें जो हैं वो ली जा रही हैं, जिसमें 15 से 35 साल तक के जो मेल और फीमेल हैं वो हिस्सा ले सकते हैं, जिसमें गायकी है, म्यूज़िक है और इसके साथ साथ लिटरेचर और फाइन आर्ट्स के जो प्रोग्राम है उसमें हिस्सा जो है वो लिया जा सकता है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू इमरान असमत हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, जिस तरह टैलेंट हंट प्रोग्राम शुरू होने जा रहा है तो ज़िले इंतजामिया ने क्या तैयारियाँ की? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कमिश्नर साहब से हिदायत मौसूल हुई थी कि हम फैसलाबाद आर्ट्स काउंसिल के साथ मिलके, चूँकि ये पूरे पंजाब में लॉन्च किया गया है, वैसे पंजाब आर्ट्स काउंसिल की तरफ से हमें फैसलाबाद आर्ट्स काउंसिल के तरफ से कमिश्नर साहब के थ्रू डायरेक्शंस आई थी कि उनके साथ मुकम्मल ताउन करें और ये जो वज़ीर आला साहब का प्रोग्राम है इसको कामयाब बनाएं। उसके लिए 1 मार्च में पूरे पंजाब में ये इसके जो कम्पटिशन्स हैं वो होंगे। उसके लिए 27 तारीख आखिरी डेट है। इसमें 15 से 35 साल के लोग, जिसमें स्टूडेंट्स भी और बाकी प्राइवेट लोग भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उनमें म्यूज़िक, लिटरेचर और फाइन आर्ट्स के जो हैं वो कॉम्पिटिशन्स होंगे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, और यहाँ से फिर उसके इनामात भी हैं। यहाँ से जो विनर्स होंगे वो फिर डिविजनल लेवल पे। और बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। महकमा तालीम के तहत गवर्नमेंट एमसी गर्ल्स हाई सेकेंडरी स्कूल समनाबाद में साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथ मुकाबलों की तकरीबें तकसीम इनामात जारी है। टीचर इनके साथ आएंगी और इस बेटी ने 2nd पोजीशन हासिल की है। इनको सर्टिफिकेट और कप से नवाजा जा रहा है। गवर्नमेंट गर्ल्स एलिमेंट्री स्कूल एमसी यूसुफाबाद फैसलाबाद से अरूज सुल्तान, डॉक्टर ऑफ सुल्तान मसीह 8th ग्रेड की बच्ची और इनकी टीचर इनके साथ है। 2nd पोजीशन जिला भर में। और ये भी किसी भी जजमेंट का एक अंदाज होता है जिसमें। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।